बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 4 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, इस वक्त पाकिस्तानी कौम के जहन में बहुत से सवाल हैं। ये सवाल इस वक्त जो बदलती हुई जियो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके हवाले से है। एक जानिब तो गजा के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप का प्लान, और ये चैमगोइया के अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा पाकिस्तान बन सकता है। ये एक ऐसा सवाल है जो बहुत से लोग उठा रहे हैं और इस हवाले से क्लैरिटी जो है उसकी जरूरत थी। साथ ही साथ भारत के आर्मी चीफ, भारत के एयर चीफ और भारत के वजीर दिफा ने पिछले 24 घंटे में पाकिस्तान मुखालिफ कुछ बड़े खतरनाक बयानात दिए हैं। पाकिस्तान के सिक्योरिटी जराए और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट इन स्टेटमेंट्स को किस तरह से देखती है, ये तमाम तर चीजें आपके सामने रखनी है। रावलपिंडी में एक इंतहाई अहम तरीन मुलाकात पाकिस्तान के कुछ नामवर सहाफियों के साथ अब से कुछ देर पहले, आई वॉज अ पार्ट ऑफ दैट मीटिंग, और इसमें एक पावरफुल शख्सियत जो कि इन तमाम तर मामलात के हवाले से, और इसमें गजा वाला मामला पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है या नहीं, और इसके साथ ही साथ जो रेयर अर्थ मिनरल्स का मामला है और जो कुछ खबरें छप रही हैं उसके हवाले से कुछ बड़े प्रेसिंग और बड़े क्रूशल क्वेश्चंस हैं जिनके जवाबात जो हैं वो हमने हासिल करने की कोशिश की है। ये मुलाकात जो है नाज़रीन किराम तकरीबन 4 घंटे तक जारी रही, और इस मुलाकात के हवाले से जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले तो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर जो प्रोटेस्ट हुए और फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह कल जो मुआहदा हुआ है, मैं पॉइंट वाइज आपके सामने सारी डिटेल्स रखता हूं कि हमारे क्या बातें और क्या कुछ डिस्कस हुआ है। अच्छा, इस सब के अंदर भारत जो है उसने भी स्टेटमेंट्स दी। भारत ने कहा कि पाकिस्तान इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां कर रहा है आज़ाद जम्मू कश्मीर में। अलबत्ता भारत जो है ये काम भारत का है, इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में करना। तो अब इस सब के अंदर जो अहम तरीन चीज है वो ये है कि पाकिस्तान के जो हाई प्लेस्ड सिक्योरिटी सोर्सेज है ना, उन्होंने कहा है कि एक चीज तो आप जेहन में रखें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर जो लोगों के कंसर्न्स हैं, हम इंडिया नहीं है कि हम हर इशू को मुखालिफ मुल्क के साथ नथी कर दें। भारत ऐसे इश्यूज को एक्सप्लॉइट जरूर करेगा, लेकिन इसका कतन मतलब ये नहीं है कि जी हमारे लोग जो हैं वो कोई भारत की ईमा पर अपने हुकूक के लिए एहतजाज कर रहे हैं। मामला हमारे मुल्क का है, उनके जेन्युइन कंसर्न्स हैं, उनके जेन्युइन कंसर्न्स जो हैं वो पॉलिटिकली एड्रेस हुए और उनके साथ गुफ्तगू शनीद हुई। जो वहां पर वायलेंस हुई वो नहीं होनी चाहिए थी, और वो सारी चीजें तो ऑब्वियसली, और इस सब के अंदर जो पाकिस्तान का दुश्मन मुल्क है भारत, उसके मीडिया ने और उसके जो सियासतदान हैं उन्होंने इस सिचुएशन को जिस तरह से एक्सप्लॉइट किया, ये कुछ नया नहीं है। लेकिन इसमें यह बात जरूर कही गई कि भाई कोई फॉरेन हैंड जो है उसे हम रूल आउट नहीं कर सकते। कुछ इंडिविजुअल्स हो सकते हैं, लेकिन आप पूरे कॉज को या पूरे नैरेटिव को इस तरह से नहीं कह सकते। फिर इसके साथ नाज़रीन किराम जो हालिया यूएस पाकिस्तान एंगेजमेंट है, इसके हवाले से हमने सवाल पूछा, और यह सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उनके हवाले से फिर इवन ये बात हो रही है कि पसनी में एक पोर्ट बनाने की ऑफर, और फिर 1-2 खबरें इंटरनेशनल मीडिया पर छपी हैं, यहां तक कि पहला कंसाइनमेंट पहुंच गया रेयर अर्थ मिनरल्स का। तो इस पर पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी जराए हैं उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि देखें जी, हमारा तो मकसद यह है कि हम पाकिस्तान का इंटरेस्ट देखें और हमने अपने पोटेंशियल को टैप करना है। इसमें हम इंक्लूसिव डेवलपमेंट यानी साथ मिलकर मुख्तलिफ ममालिक के साथ, कुछ प्रोजेक्ट्स पे हम सऊदीया के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स पे हम चाइना के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, कुछ पे हम अमेरिका के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। लेकिन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल था ना वो ये था कि भाई ये ना हो कि आज अमेरिका जो है वो अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर दे। उसे तो हम वेलकम करते हैं, कल को वो कहे कि हमारे अरबों डॉलर के इंटरेस्ट्स हैं तो हम इनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए यहां पे अपनी मिलिट्री जो है या फिर अपनी सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट कर दें। तो इस पर पाकिस्तान के सिक्योरिटी जराए ने कहा कि भाई पाकिस्तान की सिक्योरिटी कभी सबलेट नहीं की जाएगी। बेशक पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी की लहर है ये सब कुछ है, चाइनीज भी तो है, और इसका हमने ये तो नहीं हल किया कि हम चाइना को कहें कि भाई आप अपने ट्रूप्स पाकिस्तान में उतार दें। हम खुद सिक्योरिटी जो है उसे इंश्योर करेंगे, और इस सब के अंदर सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान जो है वो किसी और मुल्क को नहीं दी जाएगी। इस हवाले से ये मौक़िफ़ दिया गया है एज इट इज, जो मैंने आपके सामने रखा। फिर जो उससे भी अहम सवाल है वो ये है कि ये जो फलस्तीन का और गजा का मामला है, और फिर इवन जो एक रीअश्योरेंस फोर्स की बात होती है कि वो जाएगी गजा में, और उसमें फिर ऑब्वियसली पाकिस्तान का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। आलम इस्लाम की सबसे ताकतवर मिलिट्री पाकिस्तान के पास है, आलम इस्लाम की वाहिद एटमी ताकत पाकिस्तान है। तो अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज, एक चीज तो ये हो रही है कि भाई ये शायद अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा है और इसमें पाकिस्तान जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लेगा। अब इस हवाले से नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान के जो हाई प्लेस्ड रावलपिंडी में मिलिट्री सोर्सेज हैं उन्होंने ये
بات آن دا ریکڈ کہی ہے کہ جی جو پاکستان کا دہائیوں پر محیط اسرائیل کے حوالے سے اور پیلسٹین کے حوالے سے اسٹانس ہے وہ تبدیل نہیں ہوگا. کوئی ابراہیم اکارڈ نہیں ہو رہا, نہ ہم نے تسلیم کیا ماضی میں, نہ ہم آج کل میں یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہم نے تسلیم کرنا ہے, اور نہ ہمارا آئندہ کوئی ارادہ بنے گا کہ ہم تسلیم کریں گے. اور اس میں پاکستان کی پالیسی کے علاوہ یہ پاکستان کی عوام کی خواہشات بھی ہیں, تو ہم اس کے خلاف نہیں جائیں گے. اور کشمیر اور پیلسٹین کا ایشو بالکل سیم ہے, تو ہم اس معاملے کو بالکل بھی ایک اس طریقے کے لینس سے دیکھتے ہیں کہ اس پہ زیرو ٹالرنس ہے. اب اس میں جو اہم ترین چیز ہے ناظرین کرام وہ یہ ہے کہ بتایا گیا کہ بھئی ہم بند کمرے میں کوئی ڈیل نہیں کریں گے. پاکستان کی کور کمانڈر کانفرنسز اور جو فارمیشن کمانڈرز کانفرنسز ہیں ان کے اعلامیوں میں بھی فلسطین اور کشمیر کے حوالے سے موقف دیا گیا. اب اہم ترین چیز یہ بتائی گئی کہ بھئی اس وقت وہاں پر ہو رہی ہے نسل کشی. یہ کہنا تھا پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع کا کہ تاریخ انسانی کی بدترین نسل کشی وہاں پر ہو رہی ہے, اور اصل مقصد یہ ہے کہ اسے روکا جائے. اب اس میں روکنے کے دو طریقے ہیں, ایک ہے ملٹری انٹرونشن کہ سارے مسلم ممالک حملہ کر دیں, دوسرا ہے پولیٹیکل انٹرونشن کہ پولیٹیکل دباؤ ڈالا جائے. اب اس میں انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں ایک ملک ہی ایسا ہے جو قدرے تھوڑا بہت ہی صحیح انفلوئنس رکھتا ہے یہ جو جینوسائیڈ ہے رکوانے میں, یعنی جس کی شاید کوئی سن لے. اور اس میں کہا گیا کہ بھائی یو ایس جو ہے وہی اپنا کردار ادا کر سکتا ہے, اور پاکستان جو ہے وہ صرف یہ کوشش کر رہا ہے کہ یہ نسل کشی رک جائے. اینڈ دس ول بی دا فرسٹ اسٹیپ. اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ آگے چل کے چیزوں کو دیکھ کے چلا جائے گا, اور پھر جو انٹرنیشنل سیکیورٹی فورس ایک اترے گی یا ری ایشورنس فورس جو جائے گی, اس کے اندر یہ کہا گیا کہ بھائی ہمارا یہ موقف ہے کہ یہ وہاں کی پیلسٹینین اتھارٹی اور پیلسٹین کے جو لوگ ہیں ان کی مرضی اور منشا کے بغیر نہیں ہوتی. انہوں نے کہا یہ تو پہلے وہ تسلیم کریں گے, یہ تو ان کا رائٹ ہے نا, جس کی ٹیریٹری ہے, جن لوگوں کا وہ حق ہے, وہ لینڈ ہے, وہ اگر کہیں گے پھر ہم آگے فردر جائیں گے, اور پھر دیکھا جائے گا کہ کون سا ملک وہاں پر جاتا ہے اور کون سا نہیں. اور اس میں بھی ایک چیز یہ ہے کہ دونوں فریقین کا اس فورس کے اوپر راضی ہونا ضروری ہے. ہم تو اس ملک کو تسلیم ہی نہیں کرتے ایک پارٹی کو, تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے. پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام ہم نے ڈسکشن کی آپریشن سندور 2.0 کے حوالے سے. راج ناتھ نے سر کریک اور کراچی اور نیوی والی سائڈ کے حوالے سے ذکر کیا. انڈین آرمی چیف نے کہا پاکستان کو مضحکہ خیز بات ہے کہ صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. ایئر چیف ان کا ایکٹیو ہوا ہے. تو اس میں یہ جو لیٹسٹ سٹیٹمنٹس ہیں آف پرووکیشن, پاکستان کو پروووک کرنے کی یا پھر ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی, یہ جو سندور کرکٹ میں بھی انہوں نے انکلوڈ کیا, یہ بیسیکلی اپنی عوام کو تیار کر رہے ہیں فار انادر کانفلکٹ. اور اس میں پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ بھارت جو ہے نا وہ ارریشنل ہے, اور یہ جو سمٹمز ہیں نا یہ اسٹریٹجک ارریشنلٹی کے سمٹمز ہیں بیسیکلی. اور اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس وقت انڈین آرمی جو ہے نا اس کی پولیٹیسائزیشن بھی ہو چکی ہے اور ہندوتواتائزیشن بھی ہو چکی ہے. یعنی اس وقت جو انڈین آرمی ہے اسے ریپلیس کیا جا رہا ہے بالکل اسی طریقے سے, اور یہ بڑا ایک خطرناک چیز ہے. اور اس میں یہ بتایا گیا کہ بھائی ہم جو ہیں چونکہ ارریشنل اور بے تکے سے ایک ہمارا حریف ہے, دشمن ہے, تو اس لیے ہو تو کچھ بھی سکتا ہے. ہم پاسبلٹیز جو ہیں ہر طرح کی پاسبلٹی کے لیے تیار ہیں, ہم تیار ہیں. اور ایک اور چیز جو پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع نے یہ کہی کہ انہوں نے کہا دیکھیں بھارت جو ہے نا یہ اور زبان سمجھتا ہے. ان کے آگے ہم کہیں گے نا ہم نے بات چیت کرنی ہے, یہ ہمیں اور نیچے لگائیں گے. انہیں ہم کہیں گے نا تن کے رکھنا ہے, پھر یہ کہیں گے چلو بھائی پھر ہم ایسکلیشن کنٹرول کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. اور اسی لیے بہت کلیئرٹی کے ساتھ ایگزیکٹ جو ہمیں بتایا گیا وہ یہ ہے کہ بھائی طبیعت ہم صاف کریں گے, اور بہت ہمیں خاطر مدارت کا ہمارا بھی دل کر رہا ہے. اور اس مرتبہ ایک دفعہ پھر یہ بات ریپیٹ کی گئی ہے کہ ہماری تیاری پوری ہے. ایون فتح فور جو ہم نے ابھی تجربہ کیا وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ وی آر پریپیئرنگ آور سیلوز. اور اب جو ہے وہ ہم دوسری سائڈ سے انٹر ہوں گے اور ادھر سے ہم تنیں گے, ادھر سے ہم ٹھوکیں گے. اور یہ آن دا ریکڈ بات جو ہے یہ کہی گئی ہے کہ اسے آپ آن دا ریکڈ لے آئیں کہ اس دفعہ ہم انڈیا کو ادھر سے سرپرائز دیں گے. تو یہ کچھ عام ترین چیزیں تھیں. پھر اس کے علاوہ جو دہشت گردی ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا کہ بھائی 2021 کے اندر 190 دہشت گرد مارے گئے, 2022 کے اندر 353 مارے گئے, 2023 کے اندر 578 تھے, لیکن 2024 میں 1018 پہ یہ فگر گیا دہشت گردوں کا جو مارے گئے. اور 2025 میں ستمبر 15 تک کے فگرز ہیں 1422 دہشت گرد جو ہیں وہ ایلیمنیٹ ہوئے, اور ان 1422 میں سے 118 جو ہیں وہ کنفرمڈ افغانی سٹیزنز بھی تھے. اور اس وقت اگر ہم صرف سال 2025 کی 15 ستمبر تک کی بات کریں تو اس وقت 57,315 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں وہ ہو چکے ہیں, جن میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک دن میں 180 سے 190 کا فگر ہے آئی بی اوز کا. تو اس حوالے سے بھی کچھ فگرز دیے گئے کہ بھئی ہم افغانستان کے حوالے سے بھی بتایا گیا کہ جو نیسیسری ہوا اپنے ملک کے دفاع کے لیے وہ ہم کریں گے. افغانستان کی حکومت اگر چیزیں ٹھیک نہیں کرتی تو پھر پاکستان وڈ لیفٹ ود ویری لمیٹڈ آپشنز. اس کے ساتھ ہی ساتھ
पॉलिटिक्स के ऊपर भी, और पॉलिटिक्स पर आई थिंक कि वही पॉलिसी है जो पहले थी, तो उसे रिपीट करने की जरूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट टेक अवे जो है वो इसी हवाले से था, गजा वाले मामले के हवाले से और इंडिया वाले हवाले से, कि इस वक्त पाकिस्तान एंटिसिपेट कर रहा है कि बिल्कुल सिंदूर 2.0 हो सकता है और पाकिस्तान उसके लिए तैयार है। एंड सेकेंडली, गजा और इसराइल वाले मामले के ऊपर जो एज इट इज स्टेटमेंट हमें बताई गई है वो मैंने आपके सामने रख दिया। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।